वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब। और आपकी जो डिस्कशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट इस तरह से भी है कि हम जब मेडिकल की बात करते हैं, एंट्री टेस्ट की बात करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हमारे दिमाग में भी आती हैं और कुछ पॉलिसीज़ भी ऐसी बनाई गई हैं जो किसी ना किसी तरह से प्लस पॉइंट भी देती हैं और कुछ नेगेटिविटी भी उसमें आती है। तो उस पर आज हम डिस्कशन करेंगे क्या इसमें खराबियां हैं या क्या इसको किस तौर पर बेहतर किया जा सकता है इस तमाम तरह सिस्टम को, इस पर हम डिस्कशन करेंगे। उसके लिए हमारे साथ मौजूद होंगे प्रोफेसर जावेद अकरम साहब जो कि वाइस चांसलर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के, उनको वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और इसके साथ साथ जनाब बिलाल चौधरी ने भी हमें ज्वाइन किया, वेलकम टू द शो बिलाल। अच्छा बिलाल, आपसे मैं चूंकि इसलिए आगाज़ करूंगी, मैं चाहूंगी कि हम एक बेस सेट करें, फिर हम प्रोफेसर साहब से उस पर बात करें कि क्या बेसिकली प्रॉब्लम्स आते हैं मेडिकल स्टूडेंट्स को, ये ओवरऑल इस तालीमी निज़ाम की बात की जाए तो। बिल्कुल, इसमें अर्मिला जब हम बात करेंगे मेडिकल एंट्री टेस्ट के हवाले से, मेडिकल की तालीम के हवाले से, तो जब भी किसी ने डॉक्टर बनना होता है तो उसका जो सबसे पहला जो उसका इम्तिहान होता है, इनिशिएटिव होता है, वो होता है मेडिकल एंट्री टेस्ट। अच्छा, अब मेडिकल एंट्री टेस्ट के हवाले से बहुत ही ज़्यादा लोगों के जहनों में सवाल आते हैं, कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। सबसे पहले ये आता है कि जी अगर आपने किसी ने एमडी कैट का मेडिकल एंट्री टेस्ट का एग्ज़ाम पास करना है तो उसके लिए उसको अकेडमी जाना पड़ेगा, अकेडमी किसी अच्छी अकेडमी जाना पड़ेगा, जिसके लिए उसके माँ बाप को एफएससी करने के बाद, प्री मेडिकल करने के बाद, फिर अकेडमी के लिए उसको जो है अच्छे खासे पैसे देने पड़ेंगे। अगर वो लाहौर, शहर लाहौर से बाहर का है तो जनूबी पंजाब का ही कहीं और का, तो फिर उसको लाहौर आना पड़ेगा, हॉस्टल में रहना पड़ेगा, एक दो माह प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, फिर उसको जो है देनी पड़ेगी। और अनमिला शायद आपको याद हो कि एक साल पहले एक मेडिकल एंट्री टेस्ट था, वो लीक हो गया था और उसके बड़े चर्चे हुए थे, फिर उसको इतना हाईलाइट किया गया कि फिर वो मेडिकल एंट्री टेस्ट जो है वो दोबारा करवाना पड़ा। और उसमें यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की थोड़ी सी उसमें हम कह सकते हैं कि उनकी लैकनेस थी, उसकी वजह से ये सारा सिस्टम हुआ। क्योंकि ये भी कहा जा रहा था कि बच्चे अभी एग्ज़ाम दे के बाहर ही आए थे, क्योंकि वो सारा जो पेपर था वो अपलोड हो गया उसकी वेबसाइट पे। फिर उसके बाद जनाब इस चीज़ों को बेहतर किया गया। ये हमारे जावेद अकरम साहब जब से वाइस चांसलर बने, अब का रिसेंटली जो मेडिकल एंट्री टेस्ट हुआ है उसमें तकरीबन इन्होंने काफ़ी हद तक चीज़ों को बेहतर किया था। और उसमें जो सबसे अहम जो इशू था जिसको कैटर किया, जिसकी मैं बड़ी तारीफ करूँगा जावेद साहब की, कि उसमें इन्होंने ये कहा कि अब मेडिकल एंट्री टेस्ट के लिए जो लोग बच्चे अकेडमियों में जाते थे, हम उस सिस्टम को खत्म कर रहे हैं। हम जो बच्चे एक्स्ट्रा जो फीस देते थे, जो माँ बाप पे जो बोझ बनते थे, अब उसको खत्म करने के लिए क्या इकदाम किया कि मेडिकल एंट्री टेस्ट का मैक्सिमम 90% जो सिलेबस है, आप 100% भी कह सकते हैं, वो जो एफएससी में जो बच्चे पढ़ के आए हैं उन्हीं से क्वेश्चन बने जाएंगे, उन्हीं से क्वेश्चन बनाएंगे। तो ये बच्चों के लिए, उनकी फैमिलीज के लिए, खासकर वो जो कि पुअर लोग हैं, जो अफोर्डेबिलिटी पावर नहीं रखते प्राइवेट अकेडमीज को फीस देने के लिए, उनके बहुत बड़ा प्लस पॉइंट था। ठीक हो गया बिलाल, इस पे हम डॉक्टर साहब का भी मौका लेते हैं। प्रोफेसर साहब सॉरी, मैं आपसे चूंकि ये जानना चाहूंगी कि समटाइम्स जिस तरह से बिलाल ने भी डिटेल में बताया कि एंट्री टेस्ट के मामले में बहुत सारे बच्चे कहीं पीछे भी रह जाते हैं, कुछ उस तरह से पार्टिसिपेट नहीं कर पाते प्राइवेट अकेडमीज, ये भी तो एक मामला बहुत अजीब सा हो जाता है। देखें, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये बहुत ही हाईली कंटेस्टेड एग्जाम है। बिल्कुल, यहाँ तकरीबन 1,00,000 बच्चे अपीयर होते हैं और उनमें से सिर्फ 6,000 सीटें हैं, तो जाहिर है बहुत ज़्यादा कंटेस्टेड है और स्टेक्स बहुत हाई हैं। सबसे पहले तो देखें, आपके ज़रिए आवाम को ये शऊर मिलना चाहिए कि वो डॉक्टर क्यों बनाना चाहते हैं अपने बच्चे को, क्यों हर बंदा जो है वो चाहता है कि उसकी बेटी डॉक्टर ही बने, क्यों नहीं इतने और प्रोफेशंस हैं, उनकी एप्टीट्यूड्स भी देखें, उनके बच्चों की शौक भी देखें बच्चों की, क्योंकि अगर किसी पे माँ बाप ज़बरदस्ती ये थोपते हैं तो इसका नतीजा ये होता है, कोई हर्ज नहीं अगर वो डॉक्टरी भी अच्छा पेशा है, ऑफकोर्स बहुत नोबल प्रोफेशन है अगर इसको नोबेलिटी से किया जाए, लेकिन इसका एप्टीट्यूड होना ज़रूरी है। और उसके बाद अनफॉर्चुनेटली होता ये है कि हमारी 70% सीट्स लड़कियाँ ले जाती हैं, और 5 साल बाद हमारी अपनी तहकीक है कि उनमें से सिर्फ कुछ 15 से 30% काम करती हैं, बाकी कोई ब्यूरोक्रेट बन जाती है और 90% हाउसवाइफ बन जाती हैं। तो ये क्या इतना ज़्यादा नहीं है रिसोर्सेज का? आप सीटें भी ब्लॉक करते हैं, आप एक पब्लिक सेक्टर कॉलेज में हम 70 लाख रुपया पब्लिक फंड्स में से लगाते हैं, तो ये इट इज़ ए बिग लॉस। तो इसलिए पहले सिलेक्शन की सही वजह होनी चाहिए, सही शऊर होना चाहिए, उसके बाद अगर वो एफएससी में अच्छे स्टूडेंट हैं या ए लेवल में, हमारे पास 2 स्ट्रीम से आते हैं बच्चे, एक ए लेवल एफएससी। तो जैसे बिलाल ने बिल्कुल सही कहा कि इधर ट्यूशन माफिया है और हर
مافیا پھیلا ہوا ہے، لوگ اپنے زیور بھی بیچ کے ہارڈ شپس کر کے بچوں کو پڑھاتے ہیں، اتنے زیادہ وہ ڈیسپریٹ ہوتے ہیں کہ میڈیکل کالجز میں چلے جائیں۔ حالانکہ باقی پروفیشنز بھی الحمدللہ بہت اچھے ہیں، ان کو سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے، اور ٹیوشن مافیا میں بچے کو بھیجنے سے صرف اس کا نقصان ہی کیا جا سکتا ہے۔ کیونکہ جیسے بلال نے کہا، کیونکہ مجھے تو چند ماہ ہوئے ہیں اس یونیورسٹی میں، لیکن آتے ہی میں نے سب سے پہلے یہی ریفارمز کی تھیں، اور میں نے جو ٹیوشن والا سلسلہ ختم کر دیا تھا، اس کو بہت براڈ بیسڈ کر دیا تھا۔ دوسرا یہ تھا کہ جو پیپر جو اس نے کہا کہ لیک ہوتا تھا اور باہر لے جاتے تھے، ہم نے اس دفعہ تحفے کے طور پہ سب اسٹوڈنٹس کو کہا کہ آپ لے جائیں۔ ہم نے بہت ساری ریفارمز کی، 29 چیزیں بدلیں، تو اس لیے وہ جو لیک ہونے کا پیپر مل لینے کے بعد ہم نے کہا جی آپ تحفے کے طور پہ لے جائیں، اس کا جہاز بنائیں، کشتی بنائیں، بیچ دیں، جو مافیا کو دینا ہے دے دیں، ہم انشور کریں گے کہ 18 سال تک اس پیپر میں سے کوئی چیز رپیٹ ہی نہ ہو۔ تو ہم نے پیپر بینک بہت بڑا کر دیا۔ اب ہم نے یہ کیا کہ پہلے پیپر سیٹ بھی انفارچونیٹلی اس یونیورسٹی کی پرابلم تھی جو انہوں نے ہائی لائٹ کی، بالکل صحیح ہے، وہ ٹیوشن مافیا کے ایگزامینری بنا رہے تھے اور وہ جا کے وہیں پڑھا رہے تھے، تو اس لیے لوگوں کو ہزاروں۔ اب ہم نے یہ کیا ہے کہ کوئی انڈیویجول پیپر سیٹر نہیں ہے، ہماری ویب سائٹ پہ جائیں، ہم نے انسٹیٹیوشنلائز کر دیا ہے، ہم نے سلیکٹ کیا ہے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کو، ایف سی کالج کو، اور ایچ ایس این کالج کو، اور بیکن ہاؤس کو، یہ چار، ان یونیورسٹیز ٹو یونیورسٹیز ہم بات کر رہے ہیں، ایم او یوز کیا ہے، ہم یونیورسٹیز سے پیپر بنوا رہے ہیں، اور پیپر کا جو بینک تھا ان کے پاس جو کہ 200 کوسچنز تھے، اب اس کا ہم نے 20,000 کر دیا ہے، اتنا کوسچن بینک کر دیا ہے۔ تو آخر میں ہر ہم نے پیپر کا جو ہے اس کا ڈیفیکلٹی انڈیکس بھی ساتھ کر دیا اور ریفرنس بھی دے دیا ہے، اور ہم نے کامن کریکولم لیا ہے فرام جو ایف ایس سی کی ٹیچرز بنا رہے ہیں ان کالجز میں، کیونکہ یہاں پہ او لیول بھی ہو رہا ہے جیسے ایچ ایس این میں، اس کو او لیول والے چیک کرتے ہیں، اے لیول والے، اے او لیول والے جو کوسچن بناتے ہیں ان کو یہ ویلیڈیٹ کرتے ہیں۔ اس لیے ہم نے نالج چیکنگ پہ چلے گئے ہیں، ہم رٹا چیکنگ سے ہٹ گئے ہیں، ہم کور نالج پہ چلے گئے ہیں۔ اس لیے اب یونیورسٹی، یہ جو مافیاز ہیں، ان کو جو بھی جائے گا وہ بے وقوفی کرے گا۔ اب ہم تو کہہ ہی سکتے ہیں کہ آپ تو اویئرنس ہی دے سکتے ہیں، آپ کو ضرورت نہیں ہے، آپ کا بچہ زیادہ سکور کرے گا اگر وہ ایف ایس سی میں محنت کر لے یا اپنے اے او لیول میں۔ دیکھیں اس کا کالج، اس کا انٹری ٹیسٹ کا امپیکٹ ہے 50%، 50% تو آپ کا امپیکٹ ہے آپ کی ایف ایس سی اور میٹرک کا یا اے اور او لیول کا، ادھر ہی پڑھائیں اور وہی پڑھائی پہ۔ ہاں ہم یہ ضرور کوشش کر رہے ہیں، اور پنجاب واحد پروونس ہے جس نے ایگزام وقت پہ لیا، ابھی تک بلوچستان کا ایگزام ابھی تک نہیں تھا ہوا، ہماری کلاسز 4 مہینے ہو گئی، وہاں پہ ہم نے جا کے، یو ایچ ایس کا کام نہیں تھا، ہم نے والنٹیرلی وداؤٹ اینی بینیفٹ جا کے وہاں ان بچوں کا فیوچر سیکیور کیا، حالانکہ اے جے کے میں ایگزام نہیں ہو رہا تھا، وہاں بھی ہم نے کیا۔ تو لٹرلی پورے پاکستان میں جہاں تک کے پی کے کا ہے، انہوں نے ایٹا کو آؤٹ سورس کیا، ان کا 2 دفعہ پیپر لیک ہو گیا، جہاں تک کراچی کا ہے وہاں بھی یہی ہوا۔ تو الحمد للہ پنجاب از دی اونلی پروونس وچ از لیڈنگ بائی ایگزامپل، اور یہ تقریباً پورے پاکستان میں کر رہے ہیں، اور ان شاء اللہ اس میں مزید بہتری آئے گی اور مزید شفافیت آئے گی۔ اس لیے اب یہ تو پیرنٹس کا کام ہے، ان بچوں کا کام ہے کہ بلیک میل نہیں ہوں اس سے، کیونکہ ان کے ہاتھ میں اب کچھ نہیں رہا۔ بلال، ابھی جیسے پروفیسر صاحب بتا رہے ہیں، بہت سارے کیسز میں والدین جو ہے مجبور ہوتے ہیں، کیونکہ وہی بات کہ وہ مافیا ہے، وہ وہی بیٹھ کے ایگزام سیٹ کر رہے ہوتے ہیں جو بعد میں ٹیوشنز یا اکیڈمیز دے رہے ہوتے ہیں، اور بچوں کو ایک بیچ گزرتا ہے، ان کو پتہ لگتا ہے بھائی یہاں سے تو وہ ٹیچر سیٹ کرتا ہے پیپر، وہ بھی چلے جاتے ہیں، اور وہ بھاری بھرکم فیسیں ادا کرتے ہیں اس کی مدد۔ اللہ دیکھیے، یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، جب بھی کوئی بچہ جاتا ہے اس نے ایف ایس سی کرتے ہیں یا اے لیول کرتے ہیں، پھر وہ پوچھتے ہیں جی میڈیکل انٹری ٹیسٹ کی پریپریشن کرنے، اچھا کہاں سے کریں، وہ کہتے ہیں جی فلاں سے کریں، وہ کہتے ہیں فلاں سے کریں، اس نے کیا تھا بڑے 6 مارکس، اچھا کتنی فی ہے جی 50,000 فی ہے، اچھا چلیں۔ وہ پھر جب اس طرح کی سچویشن بنتی ہے نا، تو پھر عموماً کیونکہ یہ ایک اتنا ہم کہہ رہے ہیں کہ اتنا نوبل اس وقت پروفیشن ہے، ہر بندے کی یہی خواہش ہوتی ہے، آپ کی بھی خواہش ہوگی، میری بھی خواہش ہوگی کہ یار تھی کہ یار ڈاکٹر ہی بنے۔ تو میرا نہیں خیال، نہیں میرا نہیں، میری نہیں تھی، ان کے والدین کی ضرور ہوگی، بالکل۔ میں آپ کو یہ بتاؤں، اصل چیز یہ ہے، ہم نے یہ بھی اسٹڈی کیا کہ کیوں والدین اپنی بیٹی کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں، کیونکہ ہمارے 80% لڑکی ہیں، اور اس میں بڑی انٹرسٹنگ فیکٹس آئے۔ ہم ایون 130 جو میرج ہاؤسز تھے، جو میچ میکر تھے، ان کے پاس گئے، انہوں نے کہا جی سب سے آسان لڑکی کی اگر شادی کرنی ہے تو اس کو لیڈی ڈاکٹر بنائیں،
एयर होस्टेस से कोई नहीं करना चाहता, माजरत के साथ एंकर से या कोई कहीं नहीं करना चाहता, लॉयर से बिल्कुल ही कोई नहीं करना चाहता, ब्यूरोक्रेट से कोई नहीं। तो डॉक्टरी का उनका ख्याल है कि डॉक्टर एक ऐसी मार्केटेबल बच्ची है कि उससे फौरन शादी हो जाएगी, हो भी जाती अच्छा, है सॉरी पर और लेकिन आपने शादी के बाद उनको काम भी नहीं काम करने भी देना, नहीं करने देना। ये अपने वालिद साहब जब मेरे मुझे कहते मैं ये कहती हूँ, मैंने कहा मैं 6-7 साल लगाऊं स्पेशलाइजेशन करूं सारा कुछ, एट द एंड मुझे कोई कह दे कि आप नौकरी नहीं कर सकती, आप डॉक्टर बन गई तो आपने प्रैक्टिस नहीं कर सकती, तो मैं तो देखिए आपको करना वो चाहिए जिसका आपको शौक हो। हाँ। आप काम करते हुए कभी भी नहीं थकेंगे, अगर हाँ। काम आप पे थोप दिया जाएगा जो आपको पसंद नहीं है तो आप एग्जॉस्टेड ही रहेंगे, यू विल नेवर एंजॉय दैट चैलेंज एंड यू नेवर बी एबल टू परफॉर्म। तो इसलिए मेरी गुजारिश होगी माँ बाप से कि उनके पास राइट रीजन होना चाहिए अपनी बच्ची को डॉक्टर बनाने का, और उन इन लॉज को जो रोक देते हैं उसको बाद में काम करने से कि जी बच्चों का कौन ख्याल करेगा, बच्चों का कौन, तो उन इन लॉज का भी माइंडसेट चेंज होना चाहिए, उन हस्बैंड्स का चेंज होना चाहिए कि मदरहुड बेहतर होगी अगर वो काम करती है, ज्यादा पैसा आएगा, मुल्क के लिए बेहतर है, उन गरीब लोगों के लिए बेहतर है जिन्होंने पैसा खर्चा है उसको डॉक्टर बनाने पे। तो दैट इज व्हाट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट इन दिस एडमिशन थिंग। और दूसरा ये है कि ये जो पब्लिक है एट लार्ज, इनको अब समय से काम लेना चाहिए कि मैं इन्हें गारंटी करता हूँ एज वाइस चांसलर, एज चेयरमैन ऑफ द एडमिशन कमेटी, कि इसमें माफिया के हाथ में कुछ भी नहीं है, वो जो मर्जी सुनहरे ख्वाब दिखाएं, प्लीज डोंट गो फॉर शॉर्टकट्स, जस्ट लेट योर चाइल्ड, क्या आप उसको एक प्रॉपर फॉरम पे पढ़ने दें, वहाँ वो मेहनत करे और आगे जाए। बिल्कुल, जो उसको कोर नॉलेज है उसको हमने टेस्ट। ठीक हो गया बिलाल, आप कह रहे थे इन्हीं के हवाले से माइंडसेट और जो भी अकेडमीज और टीचर्स ये सारा कुछ, इसके ऊपर कैश भी बहुत सारी चीजें कराते हैं, और एट द एंड सारा मलबा जो आता है वो बच्चों पर आता है, उनकी इफेक्ट होती है सारी स्टडीज, और पेरेंट्स बेचारे उन फीसों के चक्कर में मारे जाते हैं। बिल्कुल होता यही है, क्योंकि बच्चे जब जाते हैं बच्चों को सुहाने जब ख्वाब देखते हैं, क्योंकि बच्चे का माइंड सेट होता है अच्छा मैं एकेडमी जाऊंगा मुझे वो एक वो देंगे नोट्स टाइप 2 सफ़ों के, उसमें कोई 100-200 क्वेश्चन बूटी देंगे तो वो मैं उसको रीड कर लूंगा, मैं देख लूंगा, पढ़ लूंगा, मैं उसमें कामयाब हो जाऊंगा। लेकिन अब हम ये अवेयरनेस हम दे रहे हैं अपने नाज़रीन को, जो बच्चे इस साल जो एंट्री टेस्ट देना चाहते हैं उनके लिए ये पैगाम है कि वीसी साहब हमारे पास बैठे हैं, इनका ये वाज़ेह तौर पर पैगाम है कि वो बच्चे सक्सेस होंगे जो कि ए लेवल में अपनी स्टडी को मेहनत करेंगे, FSC अगर जो बच्चे करके हैं प्री मेडिकल, उन्हीं के सिलेबस पे इस साल जो होगा मेडिकल एंट्रेंस वही आएगा। अगर वो अब से मेहनत करना शुरू कर देंगे अपने जो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के जो सब्जेक्ट है, इंग्लिश के जो सब्जेक्ट है, उन्हीं में से एग्जाम आएगा, फिर अगर इन एग्जाम में अच्छे प्रिपेयर हो जाएंगे, जरूरत ही नहीं है किसी और प्राइवेट उसमें अकेडमी में जाके भारी भरकम फीस पे करने की। अच्छा फिर यहाँ पे स्टेप होता है जो बच्चे क्लियर कर जाते हैं, फिर जो बच्चे रह जाते हैं अगला जो स्टेप है ना वो इससे भी ज़्यादा खौफनाक था, इसको भी बड़ी हद तक जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने सिस्टम को सेंट्रलाइज किया है और इसको ओवरकम करने की काफ़ी हद तक कोशिश की है कि जो इससे पहले जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस थे वो जनाब डोनेशन के नाम पर फीसों के नाम से एक एक बच्चे से जनाब एक एक साल की 25 से 30 लाख को 40 लाख को 50 लाख फी दे रहा था, और इस दफा यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज को सेंट्रलाइज किया है। सेंट्रलाइज करने का ये हुआ कि अब सारे जितने भी एडमिशन है थ्रू यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ही जाएंगे, अब इनके थ्रू ही सारा वो प्रॉपर जो सिस्टम है वो चलेगा। अब जो मेडिकल कॉलेज है जो कि अरसा दराज है जिन्होंने मेडिकल कॉलेजेस बनाए हुए थे जो कि बच्चों को दो दो हाथों से नहीं 50-50 हाथों से लूट रहे थे। जनाब फीस है 7-8 लाख रुपया अब सुप्रीम कोर्ट ने फिक्स कर दिया है 9.5 लाख क्योंकि ये मियां साकिब निसार साहब जब चीफ जस्टिस थे तो उनकी तरफ से कहा गया था इसको हम 6.5 लाख रखेंगे, फिर वो थोड़ा सा इसको बढ़ा के 9.5 इसको जो है फाइनल कर दिया गया है। लेकिन जो ऐसे बच्चे जो थोड़े बेहतर थे जो अफोर्ड कर सकते थे वो डोनेशन के नाम से जनाब ये 40-40, 50-50 लाख जो है वो देते रहे थे, और ये मेडिकल कॉलेजेस की ये चांदनी थी, वो उसी दौरान कई मेडिकल कॉलेजेस ने बड़ा प्रॉफिट कमाया। अब जब इस पे बैन लगाया है सेंट्रलाइज सिस्टम हुआ है तो अब वही कॉलेज जो है ना फिर उनको जो है वो होश नहीं आ रहे, अब वो बाय हुक और बाय क्रूक फिर सिस्टम को थोड़ा बहुत करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो सक्सेड नहीं हो रहे। तो सर को चैलेंजेस तो देखें, देखें जो बिलाल ने बताया कि पिछले चीफ जस्टिस साहब ने साकिब निसार साहब ने 95 करोड़ रुपीज वापस कराया बच्चों को जो मिल चुका था, ये सबूत है कि कॉलेजेस ने वापस किया, उन्होंने ऑर्डर से किया कि अगर नहीं करोगे तो मैं जेल में डाल दूंगा, उन कॉलेजेस ने ये चंद कॉलेजेस से इतना हुआ, तो पूरा जो वॉल्यूम मैं समझता हूँ वो अरबों रुपए में था, अरबों रुपए में कुछ वापस हुआ कुछ नहीं हुआ।
اب یہ بلال نے کہا کہ اس دفعہ الحمدللہ ہم نے ایڈمیشن کی پورے ٹائم پہ کی, ہمیں 3.5 مہینے ہو گئے ہیں پڑھاتے ہوئے, ابھی باقی صوبوں میں کلاسز نہیں شروع ہوئیں, اور نہ کہ ٹائم پہ ہوئی, ایک شکایت ایک الزام تک نہیں آیا کہ کسی نے کوئی ایکسٹرا دیا. آپ کو میں چیلنج کرتا ہوں پنجاب پورے میں بیٹھ کے, اگر ایک کو بھی کمپلینٹ ہے میں جیب سے پیسے اس کے واپس کروں گا, چھوڑ دیں اس کو. اس سے بڑا کہ اگر اس نے کہیں بھی 50 روپے سے لے کے 50 لاکھ تک ایکسٹرا دیا ہے, آئی ول پرسنلی پے ہم بیک. کوئی آئے تو صحیح, کسی ہم اوپنلی کہہ رہے ہیں. تو الحمدللہ ہم نے, کیونکہ سینٹرلی بہت مشکل تھا, اور جو یہ پرائیویٹ میڈیکل کالجز ہیں جن کی ایسوسیشن ہے پامی, ان کا خیال تھا یہ کبھی کر ہی نہیں سکتے, ہم یہ ایک کالج کا نہیں کر سکتے, یہ 50 کا کیسے کر دیں گے. اور یہ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا سے ہوا, اور اللہ تعالیٰ ہمارے پیچھے کھڑے تھے کیونکہ ہماری نیت صاف تھی. اور اتنا بڑا میں چیلنج کر رہا ہوں کہ اگر کسی سے اس دفعہ پیسے ایکسٹرا لیے گئے, پہلے تو ایکسٹرا کے بغیر کوئی ایڈمٹ ہی نہیں تھا ہوتا, اور اربوں روپیہ یہ سائفن آف ہو رہا تھا, اور اب الحمدللہ میں اوپنلی چیلنج کرتا ہوں کہ پورے پنجاب میں لودرا سے لے کے اٹک تک واہ تک جو ہمارے کالجز ہیں, اگر کہیں بھی ایک روپیہ بھی ایکسٹرا لیا گیا ہے تو میں ذمہ وار ہوں, ڈائریکٹلی میری ریسپانسبلٹی, آئی ول پے فرام مائی پاکٹ. اب اس کوئی ایک بھی شکایت نہیں آئی, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہونا بھی نہیں چاہیے تھا, یہ بہت زیادتی تھی. جو یہ 9.5 لاکھ بھی فی سال کی بہت فیس ہے, اسی میں رزق حلال ہے ان کے لیے, اور اسی میں یہ کمائیں, اس میں بھی ان کے لیے انکم ہے, اس میں بھی اچھا بزنس ہے. پھر بھی یہ نئے کالجز بن رہے ہیں اسی فیس پہ, ابھی ہم نے 5 اپروو کیے ہیں, تو ظاہر ہے اگر انڈر دی ٹیبل لینا تو بالکل جائز نہیں ہے نا. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں, پھر میں وہی کہوں گا کہ ماں باپ کو اور بچوں کو صحیح مقصد کے لیے ڈاکٹر بننا چاہیے, اور ڈاکٹری وہ پیشہ ہے کہ جس کو آپ اب جتنا انویسٹ کر رہے ہیں اس کی ریٹرن اس طرح نہیں لیں گے, بہت ساری ریٹرن آپ کو اگلے جان میں ملے گی. دیکھیں آپ کو اس میں جو یہ انسانیت کے اور بہت قریب ہے, یہ دکھ کے ساتھ ہی ہم بنتے ہیں. اور میں یہ بھی جاننا ایڈ آن کرنا چاہوں گی کہ جو ڈاکٹرز میں پہلے کرائیٹیریا ہوتا تھا, جس پروسیجر کے تحت وہ آتے تھے, اس میں بہت کہنے صاف اور شفاف طریقہ کار ہوتا تھا. پرائیویٹ کالجز کی وجہ سے جو بچہ کم پیسوں میں اور بہت محنت کے ساتھ ایڈمیشن لیتا تھا میرٹ پہ آ کے, 25 سے 40 لاکھ میں ایک عام بچہ بھی میرے جیسا اٹھ کے بھی ڈاکٹر بن سکتا ہے. ایک چیز میں اوور ایڈ اپ کرنا چاہتا ہوں, وسی صاحب ہم اس کا جواب لیں گے. پرائیویٹ میڈیکل کالجز میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر آپ کے 65% مارکس بھی ہے نا, ہاں, تو آپ ڈاکٹر بن سکتے ہیں, اور جہاں وہ بیچارہ 91-92% اب نہیں. اچھا, اس میں ایک چیز اور, کہ اس کے لیے پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی انسپیکشن کے لیے, ان کو جانچنے کے لیے ٹیمیں بنائی گئی تھی, لیکن وہ کوئی اتنی کارآمد ثابت نہیں ہو سکی, کیونکہ ابھی بھی کوئی اتنے میڈیکل کالج ہیں جو کہ ابھی بھی معیار پہ پورا نہیں ہوتا. ایبسولیٹلی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اب اس میں میں آپ کو بتاؤں, اس میں 2 ریگولیٹری باڈیز ہیں, مین کام ہے ادھر پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل کا, اس نے اپروو کرنا ہے تو ہم نے ایڈمٹ کرنی ہے. اب پاکستان میڈیکل ڈینٹل کاؤنسل کا انفارچونیٹلی غیر فعال ہے اس وقت, اس کی کاؤنسل ہی کوئی نہیں, میں ہی اس کا کاؤنسل ممبر تھا آخری کاؤنسل کا جو سپریم کورٹ نے بنائی تھی, اس کو بھی غیر فعال ہوئے ہوئے 3.5 مہینے ہو گئے. اب جتنے اس وقت ہو رہے ہیں کالجز اپروو, وہ کون کر رہا ہے؟ وہ کورٹس کر رہے ہیں. کورٹ میں جاتے ہیں کہ جی ہمارا کالج بالکل تیار ہے, پی ایم ڈی سی تو ہے ہی نہیں اس وقت, تو اب کورٹ آرڈر کر رہا ہے, ڈیلی کورٹ سے وہ ایک آدھا کوئی بڑا وکیل لے کے اس کو 50 لاکھ 2 کروڑ روپیہ دیتے ہیں, وہ لے جاتے ہیں, وہ آرڈر لے آتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی زیادتی ہے کہ سب اسٹینڈرڈ کالجز کو. دوسرا یہ ہے کہ کالجز کا ایک اور بہت بڑا ایشو ہے کہ دیکھیں پرائیویٹ کالجز والے صرف اپنی وہ ایک بزنس کر رہی ہیں, وہ ان کو کوئی تعلق نہیں ہے انسانیت سے, یا وہ مطلب مسیحا پیدا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. واٹ دے آر لوکنگ ایٹ دیئر بیلنس شیٹ, وہ کہتے ہیں اتنا خرچہ ہے تو اتنی انکم آئی ہے کہ نہیں. اس لیے ان کے جو ہاسپٹلس ہیں, جو ان کے پاس 500 بیڈ کا ہاسپٹل ہونا ہے, لاہور میں اس وقت آپ کے 19 پرائیویٹ کالجز ہیں. 19 کا مطلب ہے کہ کم از کم آپ کے پاس کم از کم نہیں تو اگر 500 بیڈ ایچ کالج لگائیں تو آپ کے پاس 5,000 بیڈ 6,000 بیڈ تو ہونے چاہیے فری, کہاں ہیں, نہیں ہے نا. اب ہم نے یہ کیا ہے کہ انشور کر رہے ہیں کہ جو فری بیڈ انہوں نے 250 بیڈ پر کالج دینا ہے وہ دیں. ابھی ہم نے ریفرل سسٹم بنا رہے ہیں گورنمنٹ کے لیے, اور اس ریفرل سسٹم کو جو کہ ضرورت تھی, یہ یو ایچ ایس کر رہی ہے, کیونکہ یو ایچ ایس اب صرف امتحان اور افیلیشن نہیں کرے گی, یہ پیشنٹ سینٹرڈ ہو رہی ہے کہ پیشنٹ کی زندگی. تو پہلے آپ دیکھیں ٹرشری کیئر پہ ایک بیڈ پہ 3-3 مریض پڑے ہوئے ہیں, بلال کو میرے سے زیادہ پتہ ہے, اور
कॉरिडोर्स में मरीज बेचारे लेटे हुए हैं बेड, इसलिए कि सारा प्राइमरी केयर का हेडेक, बुखार, नज़ला, जुकाम, नॉर्मल डिलीवरी वहाँ आ जाती है। अब हमने रेफरल सिस्टम पाथवे बनाया है, ठीक है, जो हम लॉन्च करने जा रहे हैं, उसमें हमने इनके प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के जितने बेड हैं इसको पब्लिक सेक्टर में कन्वर्ट कर दिया, ठीक हो गया, कि इन्होंने भरने ही भरने हैं और हम भरेंगे, वो हम इंश्योर करेंगे, क्योंकि इस वक्त वो नहीं एडमिट कर रहे, उनकी ऑक्यूपेंसी बेड की नहीं है, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स पढ़ नहीं पा रहे। मरीज पे ही पढ़ना है ना, मरीज ही नहीं होगा तो पढ़ेंगे क्या? ठीक हो गया, हॉस्पिटल तो बन गया 500 बेड का, लेकिन उधर मरीज 50 भी नहीं है, दैट इज द रीजन। ठीक हो गया, थैंक यू वेरी मच बिलाल, बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब आपके भी आने का। जनाब आज हमने प्राइवेट कॉलेजेस एडमिशन्स के हवाले से जो भी कंसेप्ट से या जो मिसकंसेप्शंस थे उनको क्लियर करने की भरपूर कोशिश की है, और जो मैसेज आपको दिया गया उम्मीद करते हैं कि कन्वे कर पाए। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे और भी मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे, आप देखते रहिए जागो लाहौर।